NA-75 में री पोलिंग का मामला आज कल ज़ेर बहस है और इल्ज़ामात की सियासत अगर मैं कुछ ज़ोरों पर है तो गलत नहीं होगा, पगड़ी करेंगे। कौमी असम्बली के हल्का NA-75 डस्का में जो ज़िमनी इलेक्शन उसमें आपने देखा कि शदीद कशीदगी हुई। इसके दौरान 2 अफराद जान की बाजी हार गए। ये जो डस्का का ज़िमनी इलेक्शन है इसमें 20 पोलिंग स्टेशन का जो नतीजा है वो सामने ना आने पर इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया और तहकीकात का हुक्म दिया। अब फ़िलहाल इलेक्शन कमीशन ने डस्का ज़िमनी इलेक्शन का जो नतीजा है, रिज़ल्ट है, उसको रोक रखा है। अब नाज़रीन आप ये सोच रहे होंगे कि अब क्या डस्का में रीपोलिंग होगी या नहीं होगी, आगे क्या होगा। ये जो फैसला है जुमेरात को इलेक्शन कमीशन करेगा। रिटर्निंग ऑफिसर ने भी बयान रिकॉर्ड करवा दिया कि NA-75 में कोई नतीजा तब्दील नहीं हुआ है। अच्छा, मुस्लिम लीग नून ने NA-75 के पूरे हल्के में दोबारा इलेक्शन कराने की आपको पता है कि इस्तदा कर दी है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की जानिब से नून लीग का ये जो चैलेंज है ये भी कबूल कर लिया गया है। इस पूरे मामले पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पंजाब की मुआविन खुसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर सियासतदान। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहबा, हल्का NA-75 डस्का में जो ज़िमनी इलेक्शन है इसमें इतनी बदनज़मी हुई और इस दौरान जो पैदा होने वाली कशीदगी है, 2 अफराद जाँ बहक भी हो गए। इसका जिम्मेदार आपको कौन लगता है? क्योंकि अपोजिशन तो बारहा इल्ज़ाम हुकूमत पर ही लगा रही है, बड़े धड़ल्ले से लगा रही है, बड़े कॉन्फिडेंस से लगा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपको 2018 का जो इलेक्शन का रिज़ल्ट है उसको सामने रखते हुए पूरा जो सेंट्रल पंजाब है वो PMLN ने अक्सरियत में 99% सीट्स इन्होंने जीती हैं और डस्का का इस हवाले से अहम तरीन इलेक्शन और हल्का था जहाँ पे पूरे सियालकोट की 5 NA की सीट्स नून ने जीती थी और यहाँ PTI 40,000 से ज़ायद वोटों की अक्सरियत से ये सीट हारी थी। इसलिए PTI के कैंडिडेट को जो मार्जिन उस वक्त अवेलेबल नहीं था वो था कि वो स्प्लिटेड सपोर्ट थी PTI के अंदर। हमारे कैंडिडेट्स आपस में इंडिपेंडेंट खड़े हुए, ग्रुपिंग हुई और PTI यूनाइटेड हो के ये इलेक्शन ना लड़ सकी, जिसकी वजह से वोट्स डिवाइड हुए और PMLN जीत गई। इस दफ़ा उस हलके के अंदर एक प्रॉपर हिकमत अमली के तहत यूनिटी दिखाई गई। 11 उम्मीदवार जिन्होंने वो कागजात जमा कराए थे उनको 1 बाय 1 कैंडिडेट्स की सपोर्ट में विथड्रॉ कराया गया और एक यूनानिमस कैंडिडेट PTI लेके सामने आई, जिसका रिज़ल्ट ये निकला कि वो हल्का जो नून लीग अपने लिए एक तरन वाला समझ रही थी उसको वहाँ टफ टाइम मिलना शुरू हुआ। जो नागवार गुजरा PMLN को, क्योंकि वो ये तवक्को नहीं कर रहे थे कि जो गुंडागर्दी, जो बदमाशी, जो माफिया के साथ मिल के इलेक्शन चुराने का जराइम पेशा अफराद की सरपरस्ती में अमल PMLN ने किया था 2018 के इलेक्शन में, उन्हें यहाँ भी वो अमल दोहराने के आगे कोई रुकावट दरपेश होगी। जो इलेक्शन के दिन वहाँ डेथ स्क्वाड लेके राना सनाउल्लाह निकले और पोलिंग कैंप में बैठ के उसने जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पुरअमन इलेक्शन के माहौल को जिस तरह पुरतशद्दुद बनाने के लिए उसने उकसाया लोगों को, फिर इनके तमाम MNA MPAs, इनकी जमात की आला क़यादत, यहाँ तक कि ये वो इलेक्शन है, वो हल्का है जिसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से भी करें कि मरियम नवाज़ 2 दफ़ा इस हल्के में गई, तो इट इंडिकेट्स कि इन्होंने इसके लिए जीने मरने का एक बनाया हुआ था पूरे का पूरा बयानिया। अब जब इलेक्शन का दिन आया तो इन्होंने देखा कि जहाँ पे ये गुंडागर्दी करते थे, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को, पोलिंग के अमले को हरासा करते थे, मुखालिफ पोलिंग एजेंट को मार पीट के बाहर निकाल दिया करते थे और हवाई फायरिंग और गुंडागर्दी करके वोटर्स को हरासा किया करते थे, अब PTI उसकी काउंटर स्ट्रेटजी लेके आई हुई थी। जहां इनकी तरफ से वो जत्थे हवाई फायरिंग करते या किसी जगह मारदार या बदमाशी दिखाते, वहाँ पैरेलल PTI का वर्कर खड़ा होता और इनको मौसर जवाब देता, जिस पे ये भागने पे मजबूर हो जाते। ये एक अमल पूरे का पूरा दिन चलता रहा
اور الٹیمیٹلی جو حلقہ NA-75 تھا اس کے اندر نون لیگ کے گنڈوں نے PTI کے پولنگ ایجنٹ کا قتل عام کیا. اس کو جس طرح 2 بھائیوں کو ان کے ساتھ یعنی 3 بھائی ایٹ اے ٹائم فائر لگے ان کو, ایک جاں بحق ہو گیا اور باقی 2 ابھی بھی زخمی ہیں, جن کے گھر میں آج ہم نے جو کمٹمنٹ کی تھی کہ ان بیوہ کو جو جس کا ہسبینڈ جو ہے 1 سال پہلے اس کی شادی ہوئی, 2 ماہ کا اس کے پیٹ میں بچہ ہے اور جو پیدا ہونے سے پہلے یتیم ہو گیا, اس کو ہم نے 10 لاکھ کی معاونت دی ہے اور اس عدت کے بعد آپشن دیا اس کو کہ اگر وہ نوکری کرنا چاہتی ہے تو ہم اس کو سرکاری نوکری دینے کے لیے تیار ہیں. اس کے گھر میں انہوں نے جس طرح گھس کے وہاں ان کو نشانہ بنایا, اور ستم ظریفی یہ ہے کہ پھر اس کے بعد مریم نواز بجائے اس کے کہ وہ اس کی مذمت کرتی, بجائے اس کے کہ وہ اپنے ان کارکنان کو اور اس جرائم پیشہ فرد کو بے نقاب کرتے ہوئے اس سے لا تعلقی کرتی, اس نے اپنے سٹیج پہ اس کو شاباش دی, اس کی پذیرائی کی اور اس کو ہلا شاری دی کہ یہ بہت اچھا عمل کیا. اس کا مطلب ہے کہ کسی کی جان لینا, میں آپ کی اجازت سے کچھ ایڈ کرنا چاہوں گی, سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, قتل کرنا مریم سے مجھے یاد آیا, مریم کے ریاکشن سے مجھے یاد آیا, نہیں ہے. ٹھیک ہے بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب, مریم سے مجھے یاد ہے کہ مریم تو بلکہ وہ آج کل وہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے بڑی فنی سی, وہ ایک بچی نے پارٹی ہو رہی ہے کو بڑے منفرد انداز میں کہا کہ پارٹی ہو رہی ہے, تو وہ تو اس طرح کی پیروڈی کر رہی تھیں, نقل اتار رہی تھیں. مطلب آپ کو لگتا ہے کہ موقع تھا اس طرح کی باتیں کرنے کا؟ ویسے تو مریم خود کو بڑا سینئر سیاستدان تصور کرتی ہیں, ان کا بسر تو پرائم منسٹر بن جائیں پاکستان کی, پھر بات کرتے ہیں جمہور کی, جمہوریت کی. جمہوریت ہوتی ہے جمہور سے, عوام سے, ووٹر سے. ووٹ کا عزت دو, ووٹر کی کیا عزت ہے, ان کی نظر میں کیا اوقات ہے, سامنے آ گئی. مریم کے اس ریاکشن پہ کیسے آپ کامنٹ کریں گی؟ اس طرح کی ایگزامپل وہاں پہ کوٹ کرنا بنتی تھی, وہ موقع تھا؟ دیکھیں یہ نادان نابالغ سیاستدان ہے, اس کا سیاست سے لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے. یہ ایک شوقیہ فنکار ہے اور صرف اپنا ایک شوق پورا کرنے کے لیے, ایک اداکاری کے لیے اس نے یہ اس سٹیج کا انتخاب کیا ہے. یہ صرف اور صرف فلم شوٹنگ کے لیے سیاسی سٹیج پہ چڑھتی ہے, اور جس طرح اداکاریں جو ہیں وہ شوٹنگ کے دوران ادائیں دکھاتی ہیں, ہٹکیلیاں کرتی ہیں اور ایسے عمل کرتی ہیں کہ وہ فلم ہٹ ہو, یہ اپنے اس سٹیج سے کھڑے ہو کے ایسے عمل کرتی ہیں کہ وہ کیمرے کو متاثر کریں اور وہ ہٹ ہونے کے لیے ہر اس حد تک جانے کے لیے تیار ہوتی ہے. اور یہ آپ اس سے کسی طرح بھی کوئی سیریسنس یا کوئی اخلاقی جواز کے ساتھ کسی فورم پہ آپ نہیں دیکھیں گے کہ اس نے کوئی گفتگو کی ہو, آپ نہیں دیکھیں گے کہ کسی جگہ اس نے نیشنل ایشوز پہ کوئی ڈیبیٹ کی ہو, کسی جگہ پہ عوامی مفاد میں قومی مفاد میں اس نے کوئی بیانیہ دیا ہو. وہ جب بھی سٹیج پہ آئی ہے اس نے اس طرح کی بیہودہ الزام تراشی اور جھوٹے من گڑت بیانات دیے ہیں جس سے اپنا سیاسی قد اونچا کرنے کی کوشش کی ہے. تو اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے وہ ویلن تو ہو سکتی ہیں, وہ ہیروئن بننے کا جو اس کی خواہش ہے وہ پوری نہیں ہو سکتی. چلیں ٹھیک ہے, یعنی آپ نے کہا ہیروئن اسی لیول تک بن سکتی ہے کہ دائیں دکھا سکتی ہے, جیسے کہ آپ نے پہلے بتا دیا کافی تفصیل سے. ارے ڈاکٹر صاحب کہ NA-75 ڈسکا الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی, ووٹ چوری, تو مریم سے مجھے یاد آیا کہ مریم بہت سی ویڈیوز بھی شیئر کر رہی ہیں سوشل میڈیا پر, آپ کی نظر سے بھی گزری ہوں گی, انہیں کیسے دیکھتی ہیں آپ, اس صورتحال کو کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ دیکھیے مریم آدھا سچ بول رہی ہے اور جو پورا سچ ہے اس سے بولنے کا جرت ہے, اور اخلاقی طور پہ اس میں ہمت بھی نہیں ہے, اور اس کے لیے ظرف چاہیے ہوتا ہے جو ماشاءاللہ سے اس جماعت کے پاس ہے ہی نہیں. تو ظرف کے جو نچلی سطح کے اس لیول پہ بھی یہ ان کی سوچ موجود نہیں ہے. یہ جس طرح کی ویڈیو شیئر کر رہی ہے, یہ جس طرح لڑکپن میں اکھنڈ ٹین ایجر بچیاں جو ہیں یا بچے وہ اپنے آپ کو سوشل میڈیا میں ریٹنگ بڑھانے کے لیے, اپنے ویورشپ بڑھانے کے لیے
इस तरह के इक़दामात उठाते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स मिले या हमारी व्यूअरशिप बढ़े, तो इस खातून को ये नहीं पता कि आप एक नानी अम्मा है, आप एक उम्र के उस हिस्से में हैं कि कौम ये तवक्को करती है कि आप एक उम्र सीधा खातून का किरदार अदा करें। आप टीनेजर हैं और ना आप लड़कपन में हैं कि आप इस किस्म के ओछे हथकंडे करें। सही सही सही, यानी आप उनको मशवरा दे रही कि ऐसी हरकत ना करें। अच्छा, अब ये जो दोबारा इलेक्शन करवाने की सदा की गई है डॉक्टर साहिबा, क्या हुकूमत पूरे हल्के में दोबारा इलेक्शन करवाने के हक में है? देखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग आर्गूमेंट है। जो 3/15 पे उस दिन PMLN की क़यादत एप्लीकेशन RO को देती है, वो उन 20 हलकों के हवाले से देती है। 337 पोलिंग स्टेशन पे उनकी कोई रिजर्वेशन नहीं थी। जब तक वो जीत रहे थे, वो इलेक्शन फेयर था, फ्री था, ट्रांसपेरेंट था। जो ही उनको अपनी हार नज़र आनी शुरू हुई तो उन्होंने उस पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी। आज आपकी RO की जो रिपोर्ट है वो आई ओपनर है कि जो वो ये कह रहा है कि कहीं पे भी नताइज में रद्दोबदल नहीं हुआ। अगर फॉर्म 45 एग्जिस्ट करता है और वहाँ कोई उसके अंदर छेड़खानी नहीं की गई तो PTI जो है उसमें ऑलरेडी जीत रही है। उन 20 पोलिंग स्टेशनों में 4 में नून लीग भी जीती है, 16 पोलिंग स्टेशंस पे PTI जीती है। वो हमारा जो कैंडिडेट है उसके घर की UC है, उसके घर के पोलिंग स्टेशंस हैं। तो हमेशा जो घर के पोलिंग स्टेशन होते हैं वहाँ पे कैंडिडेट जीता करते हैं। और इनका ये प्रोपेगेंडा कि वहाँ 90% से ज़ायद पोलिंग हुई है, ये भी सरासर झूठ है, क्योंकि वहाँ 60% से ज़ायद पोलिंग नहीं हुई है। और ये हकीकत है कि जो इनकी उम्मीदवार की UC है, उसके घर की UC है, वहाँ पे भी इतनी ही पोलिंग की शरह रही है, क्योंकि लोगों का असर रसूख और मोहब्बत और रिश्तेदारियाँ, अजीज़दारियाँ उस पोलिंग स्टेशन और उन UCs में होती हैं, जो भी कैंडिडेट हो। और वहाँ पे ओवरऑल जोश और जज्बा भी ज़्यादा होता है। तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, यही घोड़ा यही मैदान, ये आ जाए दोबारा मैदान में। और इन पोलिंग स्टेशंस पे वो जहाँ पे उंगली उठा रहे हैं दोबारा संदूकड़ी रखते हैं, और वो फिर देख लें, उसके बाद फिर ये नहीं मानेंगे, क्योंकि ये अभी इस वक्त सदमे की हालत में है, कोमा में है, क्योंकि इनको ये नहीं पता चला कि जिस डस्का के अंदर ये 4 दफ़ा इनका कैंडिडेट गद्दी नशीन बन के पीरबंदी में वोट लेके जीता रहा, डस्का के अवाम ने मनशियात फरोशों को, कब्ज़ा ग्रुपों को, जराइम पेशा अफराद को ना सिर्फ मुस्तरद किया है बल्कि हमेशा के लिए उनसे छुटकारा पा लिया है। अब ये रॉकेट साइंस नहीं है कि वो उनको समझ नहीं आ रही, उनको अच्छी तरह से पता है। लेकिन वो पंजाबी में कहते हैं ना कि रोंद डालना, कि इनको पता है कि अब हम जीत तो सकते नहीं, अब इसको मुतनाज़ा बनाएं, रोंद डालें, कंट्रावर्शियल करें, हम ये कहें कि भाई ड्यू टू दिस, ड्यू टू दैट, इट हैपेंड लाइक दैट। वो एक कहानी और कॉन्स्पिरेसी जो है अपनी फेस सेविंग के लिए मीडिया की स्क्रीन पे सुना रही है, और बदकिस्मती से कुछ मीडिया के चैनल भी उसमें पार्टनर हैं, कुछ मीडिया के चैनल भी उसमें पार्टनर हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, जहांगीर तरीन की जो एंट्री है ना, उसके हवाले से बड़ी बातें हो रही हैं। मुखालिफन कहते हैं कि जी हुकूमत सेनेट इलेक्शन को लेकर बड़ी खौफजदा हो गई, प्रेशराइज हो गई है। क्या PDM इत्तेहाद से हुकूमत को वाकई को ख़तरा महसूस हो रहा है और इसीलिए जहांगीर तरीन साहब की एंट्री हुई? क्योंकि माजी में भी हमने देखा है कि कितने आज़ाद उम्मीदवारों को जहांगीर तरीन साहब ने तहरीक इंसाफ में शामिल करवाया, बल्कि बड़े मशहूर हैं, बड़ी शोहरत रखते हैं जहांगीर तरीन साहब, जोड़ तोड़ की सियासत के लिए बड़े माहिर कंसिडर होते हैं। तो क्या जहांगीर तरीन साहब सेनेट इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की कामयाबी की वजह बनेगी? ऐसी बातें हो रही हैं। देखिए, जहांगीर तरीन साहब का PTI से कभी भी ना ताल्लुक़ ख़त्म हुआ, ना मेंबरशिप ख़त्म हुई। हाँ, हुकूमती अमूर में उनकी जो मुदाखलत थी वो ख़त्म हुई, और जब उनकी तरफ उंगली उठी और शुगर कमीशन के हवाले से जो तहकीकात हो रही थी, तो प्राइम मिनिस्टर ने उनको खुद जो है इस पूरे प्रोसेस से
علیحدہ کیا تاکہ وہ کسی طرح بھی اپنی خلاف ہونے والی انکوائری پہ اثر انداز نہ ہو سکے. لیکن ان کا پی ٹی آئی میں رسوخ، پی ٹی آئی کے ایم پی ایم این ایس کے ساتھ ان کا ذاتی تعلق، اس حقیقت سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. صحیح ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، مریم نواز نے کہا کہ جی براڈ شیٹ کو لندن فلیٹس کے بارے میں سوال اٹھانے پر پھر عدالت سے بھاگ جانے پر نواز شریف صاحب کے وکلا کو 45 لاکھ روپے ادا کرنا پڑے ہیں. جھوٹ فریب کے کھیل میں اسی طرح لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. ان کے اس الزام کو کیسے دیکھتی ہیں، کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں وہ اس وقت جو ہے وہ شدید ذہنی اور اعصابی دباؤ کا شکار ہے، اور ذہنی اور اعصابی دباؤ میں جب آپ آتے ہیں تو پھر فرسٹریشن میں اور ڈپریشن میں آپ ہر وقت جو ہے کچھ نہ کچھ اول فول کرتے رہتے ہیں. یہ سارا دن جو اس کی ایک فارغ دماغ جو ہوتا ہے وہ شیطان کا گھر ہوتا ہے. تو جب اس وقت وہ ایک فارغ خاتون ہوتے ہوئے گھر میں ہیں تو سارا دن شیطان نے اس کے دماغ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور شیطانی سوچ جو ہے وہ ہر وقت اس کے ذہن سے ریفلیکٹ ہوتی ہے، اور جس کی پاداش میں کوئی نہ کوئی وہ جھوٹ جو ہے وہ گھڑ کے اپنے پٹارے سے بیچتی رہتی ہیں، مارکیٹ کرتی رہتی ہیں. اور چونکہ ان کے پاس ماشاءاللہ عوام کی لوٹ کھسوٹ کا کافی سرمایہ ہے تو اس کو بے درد وہ جس طرح بے دریغ اور بے درد مارکیٹنگ کے لیے لٹاتی ہیں. تو یہ آپ ایزی کم ایزی گو، اگر آپ نے محنت سے کمایا ہو تو اس کو خرچ کرنے پہ درد ہوتا ہے، اور اگر آسان ذرائع سے وہ اثاثے اور ذرائع اور آمدن ہو تو پھر یقیناً آپ اپنی پروجیکشن پہ بھی اس کو خرچ کرتے ہیں، اور اس طرح کی مارکیٹنگ میں بھی جھوٹ کو وہ پھیلانے میں بھی آپ بے دردی سے ان پیسوں کا استعمال کرتے ہیں جو وہ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.